बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदर। आजकल पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को फुटबॉल की तरह ट्रीट किया जाता है कि इधर से उधर और उधर से इधर, कोई इसके ऊपर अमल दरामद करने को तैयार दिखाई नहीं देता। उसकी दो मिसालें, एक तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसला है, और नंबर 2 आपने देखा कि इलेक्शंस करवाने का पाकिस्तान की हाईएस्ट कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, लेकिन किसी ने उसको बॉदर नहीं किया, कोई खातिर में लेके नहीं आया। तो अगर सुप्रीम कोर्ट इतनी बेतौकीर है तो फिर पाकिस्तान में लोग किसके पास जाएं? यानी कोर्ट ऑफ लॉ की अगर कोई बात नहीं सुनता तो फिर तो ये जंगल का कानून है ना, फिर तो बदमाशी है, फिर तो गुंडागर्दी है कि हम नहीं मानते, जाओ भाई, उसमें माइट इज राइट होता है। और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट हमने सुन रखा है कि उसमें वो बात होती है। लेकिन आज एक खबर आई, वो खबर है तो बड़ी एक और मामले में, लेकिन वो उन आंखें दिखाने वालों को, तड़ियां लगाने वालों को और सुप्रीम कोर्ट को बेतौकीर करने वालों को वो खबर आज जरूर पढ़नी चाहिए। देखिए, कुदरत का निजाम जरूर एक्टिव होता है। आप कितने बड़े बदमाश हो, गुंडागर्द हो, ताकत आपके पास हो, एक कुदरत का पहिया जरूर चलता है और फिर आप रगड़े में आते हैं और फिर आप काबिले रहम और काबिले तरस हालत में हो जाते हैं। हुआ यह कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिछले दिनों मोनाल होटल जो बना हुआ था, बड़ा पॉपुलर, सब लोग इस्लामाबाद में जानते हैं, उस पे सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद एक लोअर जुडिशरी के जज ने स्टे ऑर्डर दे दिया। अब जो लोअर जुडिशरी के जज हैं वो सीनियर सिविल जज इनामुल्लाह है। तो अब मोनाल के जो मालिक हैं उनको तौहीन अदालत का नोटिस हो गया। अदालत ने तौहीन अदालत का नोटिस कल वापस ले लिया था और उसके साथ मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेज दिया था कि जो जज साहब वाला मामला है इस पे देख ले कि आया इस पे कोई एक्शन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। अब खबर क्या है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद स्टे ऑर्डर देने, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसले में रुकावट डालने या सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम न करने वाले सीनियर सिविल जज इनामुल्लाह को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फौरी तौर पे मुअत्तल कर दिया है और चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने जज इनामुल्लाह की मुअत्तली के अहकामात जारी करते हुए उन्हें ओएसटी बनाया, साथ ही उन्हें फौरी हाई कोर्ट रिपोर्ट करने का हुक्म दिया और साथ ही उनके खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। इंक्वायरी ऑफिसर जो हैं वो सेशन जज कामरान बिशारत मुफ्ती होंगे। अब अंदाजा लगाइए कि अगर एक सीनियर सिविल जज के खिलाफ ये एक्शन हो सकता है तो फिर सवाल ये है कि आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले को न मानने वाले जो अफराद हैं उनको यही याद रखना चाहिए कि आपने जो रखने डाले हैं, आपने जो रुकावटें डाली हैं, वो आपके गले जरूर पड़ेंगी। वो काजी साहब आपको कुछ ना कहें, क्योंकि काजी साहब ने तो वही क्रेडिट लेते हैं, मैंने इलेक्शन करवा दिया, मैंने इतने दिन में इलेक्शन करवा दिया, और जैसा इलेक्शन कराया वो भी सब लोग जानते हैं। अब आते हैं इस बात से आगे। ये तो हो गई जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले वाली बात है। अब इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट है उसके हवाले से 2-3 बड़ी खबरें हैं, और वो 2-3 बड़ी खबरें क्या हैं। नंबर 1 तो मैंने आपको बताया था कि बुशा बीबी की जो जमानत की दरखास्त है उसके ऊपर आज समाअत हुई और FIA ने यह कहा कि जो प्रोसिक्यूटर है वो हायर करना है तो हमें 1 हफ्ते की मोहलत दे दें। लेकिन जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने उनकी इस दरखास्त को मुस्तरद किया और यह कहा कि नहीं, आप कल ही उस हवाले से आएं और दलाइल दें। तो लेकिन अब मालूम पड़ा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कल बुशरा बीबी की जमानत की दरखास्त नहीं हो सकेगी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वो जो गुल हसन औरंगजेब साहब हैं उनकी तबीयत नासाज हो गई है और उनकी तबीयत नासाज होने की वजह से वो अब बताया गया कि कल अवेलेबल नहीं होंगे, और अवेलेबल नहीं होंगे तो कल केस की समाअत जो है वो नहीं हो सकेगी। ये खबर हो गई। इसका मतलब उनकी कॉज लिस्ट मनसूख हो गई। नंबर 2 खबर ये है कि वहां पे आज इंतजार पंजोथा साहब जो इमरान खान के फोकल पर्सन और वकील हैं वो लापता हो गए, और उनके लापता होने की जो दरखास्त है वो आज समाअत के लिए मुकर्रर हुई।
تو اس کے اوپر آج انہوں نے کل اس کے اوپر جواب طلب کر لیا ہے. سیکٹری داخلہ، سیکٹری دفاع، چیف کمشنر اسلام آباد، ڈی جی ایف آئی اے اور آئی جی اسلام آباد کو فریق بنایا گیا تھا، تو انہوں نے آئی جی اسلام آباد کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آج ان کے وکلا نے کہا تھا کہ آپ ان کو آج ہی شام میں سماعت کے لیے مقرر کریں، تو آج نہیں ہوا، تو انہوں نے کہا کل میں کیس صبح سماعت کے لیے مقرر کر دوں گا. تو چلیے اب کل آئی جی صاحب آتے ہیں تو پتہ چل جائے گا. ایک اور امپورٹنٹ معاملہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے آیا تھا وہ خیبر پختونخوا ہاؤس کو سیل کرنے کے حوالے سے تھا، اور خیبر پختونخوا حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا. چونکہ پشاور ہائی کورٹ نے ان کو کہا کہ یہ ہمارے دائرے اختیار میں نہیں آتا، تو آپ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کریں. تو اس کے اوپر بھی سماعت ہوئی، اور سماعت ہونے کے ساتھ ہی جو سی ڈی اے کے ڈائریکٹر بلڈنگ کنٹرول ہے ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے. اور وہاں پہ بھی پتا چلا کہ یہ لیز کے اوپر دیا گیا تھا، اور لیز کے حوالے سے معلوم پڑا کہ وہ معاملہ جو ہے وہ اب قابل توسیع ہے. تو جج صاحب نے کہا جی میں بالکل اس کے اوپر جو آرڈر ہے وہ کروں گا. اچھا، ایک معاملہ میں نے آپ کو اور بتایا تھا، اور میں نے بتایا تھا کہ جو خیبر پختونخوا کا پولیس ایکٹ ہے 2017 اس کے اوپر آج خیبر پختونخوا کی حکومت تبدیلی کرنے جا رہی ہے، اور آئی جی سے اختیارات واپس لیے جا رہے ہیں. چونکہ آئی جی اس خیبر پختونخوا کی حکومت کی بجائے زیادہ وفاق کی حکومت کی بات سن رہے ہیں. تو کابینہ نے پولیس ایکٹ 2017 میں ترمیم منظور کر لی ہے، اور اب پولیس کے گریڈز 18 اور 19 کے جو تبادلوں کا اختیار ہے وہ آئی جی کی بجائے وزیر اعلیٰ کو منتقل کر دیا گیا ہے. اس کی وجوہات وہی ہیں جو آپ نے دیکھا کہ آئی جی علی امین گنڈا پور کہہ رہے تھے کہ مجھے تو ایون ڈی پی او نے کہا میں آپ کو سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتا. پھر علی امین گنڈا پور نے آج یہ کہا کہ ہمارے باوردی پولیس اور جو ریسکیو اہلکار ہے ان کو غیر قانونی طور پہ حراست میں لیا گیا، اور ان کے مطابق میں جہاں پہ بھی بطور وزیر اعلیٰ جاؤں گا تو ظاہر مشینری میرے ساتھ جائے گی، اور ان کا جی ہم اس کے اوپر قانونی چارہ جوئی کریں گے. ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، جو خبریں آ رہی ہیں اور وہ خبریں ہیں جو اس خیبر پختونخوا کے اندر پشتون تحفظ موومنٹ کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ آپریشن ہے اور کچھ لوگوں کے جان جانے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. دیکھیے عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ پابندی کی مذمت کر رہے ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے نہ صرف مذمت کر رہے ہیں بلکہ وہ تو پی ٹی ایم کو یا پشتون تحفظ موومنٹ کو وکالت کی پیشکش بھی کر رہے ہیں. تو اگر تحریک انصاف کی حکومت کے اندر یہ پولیس یہ سب کچھ کر رہی ہے تو میرا خیال ہے پھر تحریک انصاف کو جواب دینا چاہیے. یہ بات حقیقت ہے کہ پاکستان کے اندر جو ظاہری حکومتیں ہیں ان کے پاس اقتدار تو ہوتا ہے، اختیار نہیں ہوتا. ایک مثال دوں گا، عمران خان لانگ مارچ کر رہے ہوتے ہیں وزیر آباد میں، ان کے اوپر جان لیوا حملہ ہوتا ہے، اور ان کی اپنی صوبائی حکومت ہوتی ہے پنجاب کے اندر چودھری پرویز الہی کی، اور اپنی حکومت ہونے کے باوجود وہ ایف آئی آر نہیں کروا سکے تھے. اب چند روز پہلے خبر آئی کہ منظور پشتین کی جو پشتون تحفظ موومنٹ کے سربراہ جس کے اوپر وفاقی حکومت نے اس کو کالعدم قرار دے دیا، اس کے اوپر پابندی لگا دی ہے، اور ان کی ملاقات ہوئی تھی. تو اب اگر تب آپ کچھ نہیں کر سکے تھے تو اب آپ کی حکومت میں ہو رہا ہے، آپ بتائیں کہ آپ کی بات نہیں سن رہا ہے جی. اور یہ جو دفعہ 144 ہے یہ ہمارا کوئی کردار نہیں ہے، فائرنگ اگر ہوئی ہے تو ہمارا کوئی کردار نہیں ہے، اور اگر آپ نہیں بتائیں گے کہ یہ آپ کے کھاتے میں پڑے گا. کل جب آپ کے ساتھ ہوگا تو پھر آپ جواب نہیں دے سکیں گے. یہ ویسے ہی ہے جیسے وہ واقعہ ہوا تھا ادھر پنجاب کے اندر، اور مریم نواز جو ہے وہ کچھ نہیں کہہ سکی تھی. تو سب کو پتا ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے، کیا کچھ ہوتا ہے، لیکن کم از کم آپ جو ہیں وہ اپنی پوزیشن تو کلیئر کریں. جب آپ کی حکومت میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، دیکھیے آپ اختلاف کر سکتے ہیں پشتون تحفظ موومنٹ سے، اور لیکن لوگوں کو پاکستانیت سے نہ نکالا جائے. جو مرضی ہو جائے، امن سے بات کرنے والوں سے امن سے بات کی جائے، مذاکرات سے ٹیبل ٹاک کے ذریعے مسئلوں کا حل نکالو. پاکستان یہ سب کچھ افورڈ نہیں کر سکتا، نہ ہم یہ ڈیزرو کرتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.